मेरा बचपन का क्लास फेलो और दोस्त सीन असेंबली का मेंबर तो बन गया, मगर जब भी मुलाकात हुई परेशान ही नजर आया। उसकी परेशानी की बड़ी वजह यह थी कि हुक्मरानों का कुर्ब हासिल नहीं हुआ। वजीर आला साहब ना लिफ्ट कराते हैं ना मुलाकात का वक्त देते हैं। एक बार मुझसे आकर इस मसले का हल पूछने लगा तो मैंने माजूरी जाहिर करते हुए कहा कि मैं इस फील्ड में कोरा हूँ। जो लोग आपकी क़यादत के करीब हैं, उनसे पूछ लो। कहने लगा नहीं, उनसे पूछूं तो बेइज्जती होगी। आखिर इज्जत भी कोई चीज़ है। मैं चाहता हूँ मकसद भी हासिल हो जाए और भरम भी कायम रहे। फिर एक रोज़ फ़ोन आया कि इतवार को घर पर ही रहना, कि कहीं चलना है। वक्त मुकर्रा पर वो आ पहुँचा। मैंने पूछा कहाँ जाना है? कहने लगा मजाक न समझे, शहर में एक रूहानी शख्सियत का बड़ा चर्चा है। पीर साहब कोहस्तानी पहाड़ों पर कई साल इबादत और रियाजत में गुजारने के बाद अब अवाम उन्नास की खिदमत के लिए कुछ देर के लिए शहर में आए हैं। मैंने कहा तुम्हारी तवहम परस्ती ना गई। कहने लगा नहीं, ये पीर साहब बड़े पढ़े लिखे हैं और जदीद दौर के तकाज़ों का मुकम्मल इदराक रखते हैं। कंप्यूटर से तावीज़ निकालते हैं। बहुत से लोगों को मन की मुराद मिली है। वीआईपीज़ का तांता बंधा रहता है। उनसे दुआ कराने और तावीज़ लेने में क्या हर्ज है? मामूली सी तो फीस है उनकी। दोस्त के इसरार करने पर मैं साथ चल पड़ा। आस्ताना कोहिस्तानी एक जदीद बस्ती में एक मॉडर्न और कुशादा बंगला था, जिसके बाहर गाड़ियों की कतार लगी हुई थी। हमें जाते ही कमरा खास में ले जाया गया। पीर साहब कोहिस्तानी मेरे दोस्त को बड़ी इज्जत से मिले और मुझे ना जानते हुए भी उससे भी ज्यादा एहतराम से मिले। पीर साहब ने हमें साइड पर बिठाते हुए कहा, आपके साथ आराम से बात होगी। चाय और लवाजमात मंगवा लिए गए और हमारी मौजूदगी में ही साइल या रहास गुजार बारी बारी आने लगे। पीर साहब लैपटॉप सामने रखे टिक टिक करते, पर्ची या तावीज़ निकालते और तलबगारों को देते जाते। सबसे पहले जो साहब आए, उन्होंने मसला बयान करते हुए कहा कि पीर साहब, बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है। कुछ तो कुंडों से भी काम चल रहा है, मगर बिल आकर दिल दहला देता है। इसका कोई हल निकालें। पीर साहब ने कंप्यूटर पर तावीज़ टाइप किया, उस पर फूंक मारी और कहा यह तावीज़ बिजली के मीटर पर लटका दें, फ़र्क पड़ जाएगा। दूसरे साहब आए तो पीर साहब ने पूछा, आपकी कार पेट्रोल ज़्यादा खाती थी, फ़र्क पड़ा कि नहीं? वो कहने लगे हुजूर, आपकी हदायत के मुताबिक तावीज़ पेट्रोल की टैंकी पर रखा था, मगर रखते ही जल गया। पीर साहब ने कहा, तावीज़ यकीनन अपनी हरारत और ताकत से जल गया होगा। फिर उसे एक नया तावीज़ अता किया गया, इस ताकीद के साथ इसे पेट्रोल में मिक्स करके टैंकी में डाल दें, फ़र्क पड़ जाएगा। करीबी मस्जिद के इमाम भी आए और कहा, पीर साहब पासवर्ड याद नहीं रहता, ऐसा तावीज़ दें कि पासवर्ड भूल जाए तो भी लैपटॉप खुल जाया करे। एक खातून ने जो किसी बंगले में मुलाजमा थी और सफाई का काम करती थी, कहा कि हजूर, मैंने बड़ी दफ़ा अपनी बेगम साहिबा से कहा है कि मैं जब पार्क में वॉक कर रही हूँ तो मुझे बुलाने के लिए एसएमएस किया करें, लेकिन वो बुलाने के लिए हमेशा मुलाजिम भेजती हैं जो ऊंची ऊंची आवाज़ें देने शुरू कर देता है, जिससे मेरी बड़ी इंसल्ट होती है। कोई अच्छा सा तावीज़ दें ताकि यह मसला हल हो। मुलाजमा को तावीज़ अनायत किया गया। बेगम साहिबा के परांदे के साथ बांधना है। हर उम्र के मुख्तलिफ ख़वातीन हज़रात आते रहे और अपने मसाइल बताते रहे। एक नौजवान को गिला था, साई को एसएमएस किया तो उसने ट्वीट कर दिया, जिसमें मेरे लिए नाज़ेबा अलकाब इस्तेमाल किए गए हैं। इ इस वक़्त हमसाई इमरान खां बनी हुई है, ऐसा तावीज़ दें कि वो मौलाना फजलुर रहमान बन जाए। एक साहब का कहना था, बड़ी लीड से जीतकर एमपीए बना हूँ, वज़ारत का हूंटा नहीं मिलता, तो पार्लिमानी सेक्रेटरी बनवा दें। उसे तावीज़ दिया गया कि ये वज़ीर आला की खाकी बुशर्ट की जेब में डाल देना। एक खातून ने आकर कहा, जनाब बच्ची चुप-चुप रहती है। पूछा गया, बच्ची की उम्र कितनी है? माँ ने बताया 20-22 साल। बीवी, आप बच्ची की ख्वाहिश के मुताबिक उसकी शादी कर दें और ये तावीज़ उसके मोबाइल फ़ोन के साथ चिपका दें। एक 50-55 साला खातून ने ठंडी आह भरते हुए कहा, पीर साहब कोई तेज़ किस्म का तावीज़ दें, खामिद बिल्कुल तवज्जो नहीं देता। पीर साहब ने पूछा, आपके कितने बच्चे हैं? जी 10 बच्चे हैं। देखें बीवी, अब भी आपको तवज्जो चाहिए। अब आपका खामिद बेचारा आप पर तवज्जो दे या 10 बच्चे पालने के लिए रोज़ी की तलाश पर तवज्जो दे। आपको अब अपने नहीं बच्चों के हकूक़ की फ़िक्र होनी चाहिए। खातून ने उठते हुए कहा, पीर साहब आपके पास तो बड़ी उम्मीदें लेकर आई थी, आपने तो मायूस ही कर दिया।
ایک اور نوجوان ایک ٹی وی چینل کی خاتون اینکر کو فیس بک فرینڈ بنانے کا خواہشمند تھا، اسے بھی تعویذ عنایت کر دیا گیا۔ ایک اور رکن اسمبلی آئے، ان سے پیر صاحب نے مسئلہ پوچھا تو پہلے ذرا شرمائے، پھر بولے حضور جعلی ڈگری کا کیس چل رہا ہے، مدد فرمائے۔ پیر صاحب نے پوچھا ڈگری کہاں سے لی تھی؟ اس پر وہ مزید چھینپ گئے، پھر کہنے لگے ٹھہر جائیں ابھی بتاتا ہوں۔ جیب سے کاغذ نکالا اور پڑھ کر یونیورسٹی کا ایک ایسا نام لیا جسے سن کر وہ بھی اور پیر صاحب بھی ہنس پڑے۔ پھر بولے لیکن جناب اسے جعلی ثابت کرنے کے لیے میرے مخالف کے پاس ثبوت کوئی نہیں ہے، اسے بھی تعویذ عطا کیا گیا۔ ایک بیوروکریٹ نے آ کر بتایا کہ اس کے خلاف نیب میں کیس چل رہا ہے، کیس تو جھوٹا ہی ہوگا نا؟ پیر صاحب نے پوچھا جناب نیب والے ثابت کچھ نہیں کر سکتے، افسر نے جواب دیا۔ یہ دو تعویذ لے جائیں، ایک خود پی لیں، دوسرا جج کی میز تلے رکھ دیں۔ ایک اور سیاستدان آیا جسے شکایت تھی کہ ٹی وی اینکر جب اسے بلاتا ہے تو پورا وقت نہیں دیتا، زیادہ وقت خود بولتا ہے اور سوال کے بجائے تقریر کرتا ہے۔ ایک یورپ پلٹ سوٹڈ بوٹڈ شخص کا کہنا تھا پارٹی فنڈ بھی خاصا دے چکا ہوں مگر ٹکٹ کا ابھی تک وعدہ نہیں ہوا۔ اس کے بعد ایک برقع پوش خاتون آئی، جب بولی تو آواز مردانہ تھی۔ اس نے کہا پیر صاحب ایسا تعویذ دیں جو اسلام آباد کے ڈی چوک پر پھینکتے ہی دھرنے کے شرکا بھاگ کھڑے ہوں۔ میں نے کہا کہ یہ مسلم لیگ نون کی کوئی خاتون MNA ہے۔ میرے دوست نے کہا مجھے تو یہ کوئی اسلام آباد کا پولیس افسر لگتا ہے جو لوگوں سے چھپ کر آیا ہے۔ جب برقع تھوڑا سا سرکا تو نظر آ گیا وہ وفاقی کابینہ کے ایک معروف وزیر تھے۔ پھر ایک اور مردانہ آواز آئی، برقع پوش خاتون آ گئیں اور پیر صاحب سے درخواست کی کہ ایسا تعویذ دیں کہ یہ سلسلہ کچھ دیر اور چلے۔ پیر صاحب نے پوچھا کون سا سلسلہ؟ برقع پوش نے کہا جناب ڈی چوک والا۔ مگر وہ کیوں؟ پیر صاحب حیران ہوئے۔ حضور اس لیے کہ ہمارے معاملات بہت اچھے جا رہے ہیں، کوئی فائل نہیں رک رہی، چند فائلیں، کچھ بڑے پروجیکٹ اور کچھ بیرون ملک تعیناتیاں رہ گئی ہیں، وہ تو ہو جائیں تو پھر چاہے دھرنا اٹھ جائے۔ مگر آپ ہیں کون بھائی؟ پیر صاحب نے برقع ہٹایا تو اندر سے ہٹا کٹا نوجوان نکلا۔ پوچھنے پر اس نے بتایا کہ میں قائد حزب اختلاف سید خرشید شاہ صاحب کا سیکرٹری ہوں۔ پھر کہنے لگا حضور شاہ صاحب نے آپ کے لیے خصوصی سلام اور نذرانہ بھیجا ہے۔ دونوں کو علیحدہ علیحدہ رنگوں کے تعویذ دیے گئے۔ حیران کن بات یہ ہوئی کہ اس روز کچھ بہت بااثر وزیروں اور بیوروکریٹوں کے نمائندے بھی دھرنا جاری رکھنے کے تعویذ لینے آئے تھے۔ ان سے پیر صاحب نے وجہ دریافت کی تو انہوں نے صاف صاف بتا دیا کہ ہماری کارکردگی بے نقاب ہو گئی ہے، اس لیے ہمیں یقین ہے کہ وزیر اعظم دھرنوں سے فارغ ہوتے ہی ہمیں فارغ کر دیں گے، لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ یہ دھندا ابھی چلے تاکہ ہمارا دھندا بھی چلتا رہے۔ ان سے فارغ ہو کر پیر صاحب نے میرے دوست کو بھی تعویذ دیے، بلکہ مہینے بھر کی اکٹھی خوراک دے دی۔ کچھ تعویذ وزیر اعلیٰ اور کچھ ان کے سٹاف کے لیے تھے۔ کبھی کبھی یوں لگتا تھا کہ پیر صاحب کا چہرہ بڑا جانا پہچانا سا ہے۔ اٹھتے ہوئے میں نے کہہ ہی دیا کہ لگتا ہے آپ کو کہیں دیکھا ہوا ہے۔ پھر میں نے غور سے دیکھتے ہوئے کہا کہ آپ کا تعلق ایبٹ آباد سے؟ پیر صاحب بڑے پریشان ہوئے۔ انہوں نے میرے گھٹنوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے کہا لگتا ہے آپ نے مجھے پہچان لی ہے۔ سر میں محمد رفیق ہی ہوں، آپ کا ماتحت۔ آپ ایبٹ آباد میں DIG تھے تو میں بھی وہاں پولیس میں ہوتا تھا۔ اب میں نے پوری طرح پہچانتے ہوئے کہا اوے تو تے فیقہ والدار ہیں اور تم کرپشن کے الزام میں ڈسمس ہو گئے تھے۔ اب پیر کوہستانی نے محنت کرتے ہوئے کہا سر جی خدا کے لیے کسی سے بات نہ کیجیے، اچھا کاروبار چل رہا ہے، آپ کے دوست کو حصہ دار رکھنے کے لیے تیار ہوں۔ شٹ اپ یو نان سینس۔ میں نے ڈانٹا تو کہنے لگا سر جی آپ کہیں گے تو کاروبار وائنڈ اپ کر کے 2-3 دن تک پہاڑوں پر واپس چلا جاؤں گا، خدا کے لیے معاف کر دیجیے۔ میں نے اپنے دوست کی طرف دیکھتے ہوئے کہا بہتر ہے یہ فوراً پہاڑوں پر ہی چلا جائے عبادت اور ریاضت کے لیے۔